डियर 11th क्लास स्टूडेंट्स, होप डेट यू आर ऑल फाइन। आज जो हमारा टॉपिक है वो है द कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली प्रॉब्लम ऑफ एक्सेप्टेंस। ये जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली थी, जो इन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन तैयार की इंडिया के लिए उस वक़्त जब इंडिया ने आज़ादी हासिल की, उसके बाद तो किस हद तक इसको लोगों ने एक्सेप्ट किया, तो इसको हमें पढ़ना है। एक तो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को, और दूसरा जो इन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन तैयार की इंडिया के लिए उसको। द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन वाज इनेक्टेड ऑन जनवरी 26, 1950। ये जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन थी, इसको उस वक़्त जब इन्होंने तैयार किया मुल्क की सरकार को चलाने के लिए इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को, फिर उन्होंने इस कानून को स्टार्ट किया, कॉन्स्टिट्यूशन को इनेक्ट किया, इन्फोर्स किया, या हम कहेंगे एग्जीक्यूट किया जनवरी 26, 1950 को। दिस डे इज़ सेलिब्रेटेड एज रिपब्लिक डे, और इस दिन को हम एज रिपब्लिक डे सेलिब्रेट करते हैं, यानी कि हम इसको यौम जमहूरिया मनाते हैं इंडिया में। द बेसिक क्वेश्चन दैट इज़ इनकाउंटर टाइम एंड अगेन, और जो बुनियादी क्वेश्चन है जो हमें बार बार मतलब हमारे दिमाग को स्ट्राइक करता है, दैट वेदर वी शुड एक्सेप्ट कॉन्स्टिट्यूशन, क्या हमें इस कॉन्स्टिट्यूशन को एक्सेप्ट करना चाहिए, ड्राफ्टेड मोर देन 50 ईयर्स एगो, जो आज से पहले तकरीबन 50 साल तैयार की गई है। द कॉन्स्टिट्यूशन वाज नॉट बेस्ड ऑन कंसेंसस। ये जो कॉन्स्टिट्यूशन थी, इस पर उस वक़्त पूरी तरह से सब मेंबर्स, कॉन्स्टिट्यूंट असेंबली के मेंबर एग्रीमेंट नहीं हुआ था। सो डू वी नीड ए रिव्यू, क्या अब हमें इसको फिर से देखने की ज़रूरत है। द एक्सपीरियंस ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन इज़ डिफरेंट ड्यू टू द फॉलोइंग रीजन। लेकिन जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है, ये एक डिफरेंट केस है, और ये हमें पता चलता है जब हम नीचे वाले पॉइंट्स को अच्छी तरह से समझेंगे। ओवर द लास्ट हाफ ए सेंचुरी, पिछले तकरीबन 50 सालों से इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन हैज़ बीन रिवाइज्ड सेवरल टाइम्स। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को बहुत बार रिवाइज किया गया। क्यों रिवाइज किया गया? क्योंकि इंडिया में बहुत सारी ज़ातों के लोग, बहुत सारी ज़बानों के लोग, बहुत सारे मज़ाहिब के लोग, बहुत सारे इलाकों के लोग, बहुत सारे ख़ानदानों के लोग रहते हैं। बट नो पॉलिटिकल पार्टी और सोशल ग्रुप है स्टिल डेट रेज डाउट्स। लेकिन किसी भी पॉलिटिकल पार्टी ने, किसी भी सामाजिक ग्रुप ने जो ज़्यादा तादाद में हों, उन्होंने कभी भी ये डाउट नहीं किया, कभी भी इस पर शक नहीं किया अबाउट द लेजिटिमेसी ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन की, इस कॉन्स्टिट्यूशन की के वैल्यू पर, इस कॉन्स्टिट्यूशन की लेजिटिमेसी पर। मतलब कि उन्होंने कभी ये नहीं कहा कि इसमें किसी जगह कोई भी कमज़ोरी, या किसी सोशल ग्रुप या समाज में किसी भी तबके को, किसी भी सोशल ग्रुप को, किसी भी स्टेट को, किसी भी कम्युनिटी को इग्नोर किया गया, या उनके साथ कोई नाइंसाफ़ी इस कानून में नज़र आती है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में। इट इज़ यूनिक फीट, ये टोटली डिफरेंट है और अच्छी कॉन्स्टिट्यूशन है, जिसने सबके मजबूरियों को, सबके उस वक्त के मामलात को, उस वक्त के इश्यूज़ को, चाहे वो पॉलिटिकल इश्यूज़ थे, सोशल इश्यूज़ थे, इकोनॉमिक इश्यूज़ थे, कल्चरल इश्यूज़ थे, रिलीजियस इश्यूज़ थे, उन सब को मद्देनज़र रख कर इस कॉन्स्टिट्यूशन को तैयार किया है। और जो अब जो इसका बी पार्ट है, द कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली रिप्रेजेंट द पीपल ऑफ इंडिया, जो कि जो उस वक्त कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली तैयार की गई थी, ओनली डेट कॉन्स्टिट्यूट ओनली 24% ऑफ द टोटल पॉपुलेशन ऑफ इंडिया। उस वक्त सिर्फ 24% जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में मेंबर्स थे, वो सिर्फ 24% पॉपुलेशन से इलेक्ट किए गए थे। इवन दो इट वाज बेस्ड ऑन लिमिटेड फ्रेंचाइज, क्योंकि उसमें अब लिमिटेड फ्रेंचाइज हम कहते हैं उस वक्त जब जब चंद लोगों को सिटीजनशिप दी जाती है, या चंद लोगों को वोट डालने का हक दिया जाता है। क्योंकि उस वक्त ये इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को तैयार कर रहे थे, जब कॉन्स्टिट्यूशन ये नहीं थी तो सब लोगों को नहीं देते थे। ये इसके बाद होता है, कॉन्स्टिट्यूशन में ही सब कुछ होता है। ये कॉन्स्टिट्यूशन के बाद आता है कि जब सब लोगों को वोट डालने का हक दिया जाता है, या बाकी मामला चलाए जाते हैं, और इसी कॉन्स्टिट्यूशन में ये सब बातें लिखी होती है। तो इसी कॉन्स्टिट्यूशन को ये पहले तैयार करते थे, तो इसलिए लिमिटेड फ्रेंचाइज था। फ्रेंचाइज हम कहते हैं राइट टू वोट। इट रिप्रेजेंटेड ए फेयर जियोग्राफिकल शेयर ऑफ मेंबर्स फ्रॉम ऑल एरियाज ऑफ द कंट्री, और इस कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में इंडिया की हर जियोग्राफिकल मतलब हर ज़मीन के हिस्से से, हर स्टेट से, हर सूबे से रिप्रेजेंटेटिव्स को इलेक्ट किया गया था। तो इन्होंने हर एक चीज़ को सामने रखकर कॉन्स्टिट्यूशन को तैयार किया है। अब इसका थर्ड पार्ट है, दैट इज़ द असेंबली वाज डोमिनेटेड बाय मेंबर्स ऑफ इंडियन नेशनल कांग्रेस। अब जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली थी, इसमें ज़्यादातर मेंबर्स थे इंडियन नेशनल कांग्रेस के। ये एक पॉलिटिकल पार्टी थी उस वक्त, जिस वक्त इंडिया ब्रिटेन के कब्जे में था, और ये पॉलिटिकल पार्टी अंग्रेज़ों के खिलाफ तहरीक आज़ादी चला रही थी। ये ज़्यादा रैलीज निकालते थे, और ये जलसे जुलूस करते थे, हिंदुस्तान की आज़ादी की डिमांड कर रहे थे। तो
جس طرح ہم دوسرے ملک میں دیکھتے ہیں جب کوئی حصہ آزادی ڈھونڈتا ہے تو وہ کس طرح سے اپنی تحریک کو چلاتے ہیں وچ لیڈ دا فریڈم اسٹرگل ایٹ دیٹ ٹائم. انہوں نے اس وقت فریڈم اسٹرگل کو چلایا. بہت زیادہ کوشش کی جس میں بہت بڑے بڑے لیڈرز تھے جیسے جواہر لال نہرو تھا, اس میں سردار ولبھ بھائی پٹیل تھا, مولانا ابوالکلام آزاد تھا, محمد علی جناح تھا, اروندو گھوش تھا, لالا لاجپت رائے تھا, بہت سارے لیڈرز, ڈاکٹر محمد اقبال تھا. تو انہوں نے بہت حد تک برٹش سرکار کے خلاف اپنی آزادی کی تحریک چلائی. دیئر وائر ایون ریپرزنٹیٹیوز آف نان کانگریس پارٹی, لیکن وہاں پہ کچھ ریپرزنٹیٹیوز تھے جو کانگریس پارٹی کے نہیں تھے. اینڈ کانگریس اٹسیلف واز اے ڈائیورسڈ گروپ. اور یہ جو انڈین نیشنل کانگریس پولیٹیکل پارٹی جو اس وقت ان انگریز کے خلاف تحریک چلا رہی تھی, اس میں بھی بہت سارے قوموں کے لوگ تھے, بہت ساری ذاتوں کے لوگ تھے, مختلف مطلب سماجی طبقے سے تعلق رکھنے والے لوگ تھے. ان ٹرمز آف سوشل گروپس, یہ سوشل گروپ مطلب بہت سارے سماجی کے گروپ تھے انڈین نیشنل کانگریس میں بھی. ایون ایف وی ہیڈ الیکٹڈ اے نیو کنسٹیٹیوشن اسمبلی, اگر ہم نے ایک نئی کنسٹیٹیوشن اسمبلی کو اس وقت بنایا تھا بیسڈ آن یونیورسل ایڈلٹ فرنچائز, اس میں ہم نے سارے لوگوں کو لایا تھا, اٹ از کمپوزیشن ووڈ ناٹ ہیو بین ڈفرنٹ. تو وہ کنسٹیٹیوشن بھی اسی طرح ہوتی تھی جس طرح انہوں نے اس کنسٹیٹیوشن کو بنایا ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ جب جو یہ کنسٹیٹیوشن اسمبلی تھی جنہوں نے انڈین کنسٹیٹیوشن کو تیار کیا, انہوں نے ہر ایک چیز کو ذہن میں رکھ کر انڈیا کی ہر ایک مجبوری کو, ان کے لوگوں کی مجبوری کو, ان کی جیوگرافیکل ایریا کو, ان کے کلچر کو, ان کے ریلیجن کو, ان کی لینگویج کو, ہر ایک چیز کو سامنے رکھ کر, ذہن میں رکھ کر اس کنسٹیٹیوشن کو تیار کیا ہے. تبھی تو یہ کنسٹیٹیوشن آج سے 50 سال جو پہلے جو تیار کیے آج تک چل رہی ہے, اور اس میں کبھی بھی کوئی بڑی کوئی ڈسٹربنس نہیں ہوئی ہے, اور ایک کامیاب طریقے سے انڈین گورنمنٹ چلتی ہے. دا مینر آف آپریشن آف کنسٹیٹیوشن اسمبلی لینٹ لیجسلیٹو ٹو دا کنسٹیٹیوشن. اور جس طریقے سے کنسٹیٹیوشن اسمبلی اس وقت جب اس نے کنسٹیٹیوشن کو تیار کیا تو لوگوں میں ایک اعتماد بڑھ گیا, اور انہوں نے اس کو ایک سینکٹیٹی کنسٹیٹیوشن کو دی ہے, کیونکہ انہوں نے ایک اچھے انداز میں, ایک ریشنل انداز میں اس کنسٹیٹیوشن کو تیار کیا. دا کنسٹیٹیوشن اسمبلی ورکڈ ان این اوپن اینڈ سسٹمیٹک مینر. اور جو کنسٹیٹیوشن اسمبلی انہوں نے ایک اوپن اور سسٹمیٹک مینر میں کنسٹیٹیوشن کو تیار کیا. ڈسکشن وائر بیسڈ آن کنسنسس. جب ڈسکشنز وائر اس وقت جو انہوں نے ڈیسیجنز لیے ہیں وہ ڈیسیجنز وائر بیسڈ آن کنسنسس, جب وہ پوری طرح سے دوسرے کے ساتھ رضامند ہوتے تھے, ایک دوسرے کے ساتھ ایگری کرتے تھے, تب وہ کوئی فیصلہ لیتے تھے. ایٹ فرسٹ سم بیسک پرنسپل وائر ہائی لائٹڈ. پہلے انہوں نے کچھ بنیادی اصولوں کو ہائی لائٹ کیا, جو اس میں مین پرنسپل تھے ان کو ہائی لائٹ کیا, جن اصولوں پر کنسٹیٹیوشن کھڑا کی گئی. Then a drafting committee under the chairmanship of ڈاکٹر بی آر امبیڈکر was set up. پھر ڈرافٹنگ کمیٹی تیار کی گئی جس کا چیئرمین ڈاکٹر بی آر امبیڈکر تھا. ڈرافٹنگ کمیٹی کیا کرتی ہے, کنسٹیٹیوشن کو تیار کرتے لکھتی ہے. تو ڈرافٹ ہے کنسٹیٹیوشن فار ڈیلیبریشن. جب انہوں نے کنسٹیٹیوشن کو فائنلی تیار کیا اور لکھا, کس کے لیے, تاکہ اس پر بحث کی جائے, تاکہ اس پر پھر سے اچھی طرح سے غور و خوض کیا جائے, دیکھا جائے کہ کسی بھی جگہ کسی بھی سماجی طبقے کو یا کسی بھی اسٹیٹ کو انڈیا میں یا جو ہندوستان میں مختلف قسموں کے لوگ رہتے ہیں, کسی بھی گروپ کے ساتھ کوئی ناانصافی تو نہیں ہوتی ہے. اس لیے اس کو پورے یہ جو انٹلیکچوئل کنسٹیٹیوشن ایکسپرٹس تھے, بہت بڑے بڑے مطلب کوالیفائڈ لوگ تھے, ان کے سامنے اس کو رکھا بحث کے لیے, اس کو پھر سے دیکھنے کے لیے, تاکہ کہیں کوئی پرابلم نہ ہو, اس میں کہیں کوئی کمی نہ ہو, کوئی مطلب کہیں کوئی غلطی نہ ہو اس ڈیلیبریشن کے لیے. سیورل راؤنڈس آف نیگوسیشن, بہت ساری باتیں بحث ڈسکشن اس پر ہوئی. اینڈ امینڈمنٹس وائر میڈ. اگر ان کو لگا کہیں کوئی چیز ہمیں اس میں سے کاٹنی ہے یا کوئی نئی چیز ایڈ کرنے کسی قانون میں, تو انہوں نے امینڈمنٹ اس میں کیا. وائر میڈ ٹو دا پرپوز ڈرافٹ, جو انہوں نے اس وقت ڈرافٹ تیار کی تھی. ایوری ڈاکومنٹ پریزنٹ ان دا اسمبلی, جو بھی اس وقت ڈاکومنٹ, جو بھی لکھا ہوا ایک دستاویز, ایک ڈاکومنٹ, ایک انہوں نے ریٹن جو انہوں نے کنسٹیٹیوشن لکھی تھی اس کو ایک کنسٹیٹیوشن اسمبلی میں سامنے رکھا. ہیز بین پریزروڈ, وہ آج محفوظ ہے. اینڈ از نون ایز کنسٹیٹیوشن اسمبلی ڈیبیٹ. اس کو کنسٹیٹیوشن اسمبلی ڈیبیٹ کی جو اس وقت لکھی گئی کنسٹیٹیوشن اوریجنل, وہ آج بھی موجود ہے. اٹ از ان 12 volumes.
یہ 12 ولیوم اس کے 12 حصے ہیں اینڈ پرووائڈ دا ریشنل بہائنڈ ریپرزنٹیشن آف دا کانسٹیٹیوشن، اور یہ ایک اچھی طرح سے ایک ریزن ہمیں دیتی ہے، ایک لاجک دیتی ہے کہ کیوں اور کس طرح سے اس وقت انڈین کانسٹیٹیوشن اسمبلی نے انڈین کانسٹیٹیوشن کو تیار کیا۔ تو یہ بات اچھی طرح سے صاف طور پر ظاہر ہے کہ انہوں نے کانسٹیٹیوشن کو اچھی طرح سے اس وقت بنایا ہے، ایک بہترین انداز میں بنایا ہے، بہت حساس طریقے سے بنایا ہے، تب سے لے کر آج تک اس لیے انڈین جو کانسٹیٹیوشن ہے وہ کامیاب ہے، اور اس کانسٹیٹیوشن کے مطابق انڈین گورنمنٹ چلائی جاتی ہے۔ تھینک یو۔